Assalamu alaikum everyone, this is Yazdan. This is Arman. We are back again with another new video. आज हम रिएक्शन देने वाले हैं जंगे बदर के ऊपर 313 वर्सेस 1000. इधर थे 313 मुसलमान और दूसरी साइड पे थे 1000 मक्का वाले कुरैश वाले. ये जंग कैसे हुई थी और अल्लाह ताला की मदद कैसे आई थी और ये पूरी तफसीर हमें पता चलेगी इस वीडियो में. ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया, आप जाके जरूर चेक कीजिएगा. चलिए आज की वीडियो का आगाज करते हैं. अबू सुफियान शाम से एक काफला जिसमें 50,000 सोने के सिक्के और हर किस्म का माल मौजूद था लेकर मक्का जा रहा था. लेकिन दरमियान में एक बहुत बड़ा मसला था. मक्का पहुंचने के लिए उसको मदीना के पास से गुजरना लाजमी था और मदीना में मुसलमान इस काफले को लूटने के लिए तैयार बैठे हुए थे. तो अबू सुफियान ने सोचा कि क्यों ना, एक मिनट, मुसलमान काफला लूट रहे थे, मुसलमान कैसे काफला लूट सकते हैं, और वो भी रमजान के महीने में. असल में बदर की जंग से एक साल पहले जब मुसलमान मक्का से हिजरत करके मदीना गए थे तो वो अपने साथ कुछ भी लेकर नहीं गए थे सिवाय उन कपड़ों के जो उन्होंने पहने हुए थे. मक्का वालों ने इनको गुस्सा दिलाने के लिए इनकी सारी चीजें, जमीनें, घर सब बेच दिए थे. सब बेच दिए इन्होंने. और ये वो काफला था जिसमें बहुत सारा सामान वो था जो मक्का के मुसलमानों से लूटा गया था. तो मुसलमान लूट नहीं रहे थे बल्कि अपने से लूटे हुए सामान का बदला ले रहे थे. तो अबू सुफियान, इस काफले का हेड, इस टेंशन में था कि अगर वो इस रास्ते से गया तो मुसलमान तो उसको छोड़ेंगे नहीं. तो उसने अपना रास्ता बदला और मक्का एक खत भिजवाया कि मक्का वाले फुल स्पीड इस काफले की मदद के लिए पहुंचे. तो वो बंदा जैसे ही मक्का पहुंचा उसने काबा के पास जाकर अपने ऊंट के कान और नाक काट दिए और अपने कपड़े फाड़कर जोर जोर से मदद के लिए चीखने लगा. ये उस जमाने में उनका इमरजेंसी दिखाने का एक रिवाज था. मुसलमान फौज ऑलरेडी काफले को रोकने के लिए निकल चुकी थी. अबू जहल ने उस कासिद से पूछा, कितने आदमी थे? उस कासिद ने कहा ऑलमोस्ट कोई 313 लोग होंगे. अबू जहल ने कहा हम 1000 लोग लेके जाएंगे. फिर उसने पूछा कितने घोड़े हैं, तो उस बंदे ने कहा ऑलमोस्ट कोई 2 घोड़े होंगे. अबू जहल ने कहा हम 100 घोड़े लेके जाएंगे. फिर उसने पूछा मुसलमानों की फौज में ऊंट कितने हैं, उसने कहा कोई 70 कैमल्स होंगे. We'll bring 170. अबू सुफियान का काफला मेन रोड को छोड़कर किसी और रास्ते से निकला और मुसलमानों की फौज से बचकर भाग गया. तो अब लड़ाई करने की कोई जरूरत नहीं थी क्योंकि काफला तो बच गया. The caravan is safe. So there is no need to fight. Not fight. लेकिन अबू जहल ने कहा कि अब अगर काफला बच भी जाए हम इन मुसलमानों को नहीं छोड़ेंगे क्योंकि इनके एक एक बंदे को मारने के लिए हमारे पास 3 लोग मौजूद हैं. We finish them tomorrow. We fight. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फौज को बदर के पहले कुएं के पास जाकर पड़ाव डालने का हुक्म दिया. तो एक सहाबी ने आकर पूछा, या रसूलल्लाह, ये जगह आपने अल्लाह के कहने पे चूज की है या मशवरे से? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये तो हमने मशवरे से चूज की है. तो उसने कहा कि अगर हम आगे जाकर पड़ाव डालें तो वहाँ पानी भी ज्यादा है और हम दुश्मनों को इन कुओं पर कब्जा करने से भी रोक सकेंगे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका मशवरा बहुत पसंद आया और पूरी फौज आधी रात को इस जगह से इस जगह पर मूव हुई. मतलब ये दिन पूरा अबू जहल की फौज जब सामने आई तो वो मुसलमानों से 3 गुना बड़ी थी. 300 वर्सेस 1000. उतबा, अ वेरी रिच मक्कन बिजनेसमैन, अपने भाई और बेटे के साथ सामने आया और मुसलमानों को चैलेंज किया कि कोई है जो हमसे आकर लड़ाई कर सके. मदीना के 3 अंसार इनसे लड़ने के लिए सामने आए. तो उतबा ने कहा, ये कौन है? हमें अपने भाइयों के सर काटने हैं जिन्होंने अपने बाप दादाओं के रिलीजन से बगावत की है. हजरत हमजा, हजरत उबैदा और 24 ईयर ओल्ड अली, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सामने आए और लड़ाई शुरू हुई. हजरत उबैदा जख्मी हुए लेकिन उतबा, उसका भाई और उसका बेटा तीनों मारे गए. उतबा का बेटा हुज़ैफा जो कि मुसलमानों की फौज में था, उसके सामने ही उसके बाप, भाई और चाचा को मार दिया गया लेकिन वो मुसलमानों की फौज में ही रहा. मुसलमानों को पता था कि दुश्मन के मुकाबले में उनकी फौज बहुत छोटी है. तो उन्होंने डिफेंसिव स्ट्रेटजी इख्तियार की कि यार हम तो अपनी जगह से नहीं लेंगे, तुम लोग आके हमला करो. इसी के साथ अबू जहल ने फुल फ्लेज हमले का हुक्म दिया क्योंकि उसका ख्याल था कि 2 मिनट का काम है, बस खत्म करके निकलते हैं यहाँ से. लेकिन ऐसा नहीं हुआ. आहिस्ता आहिस्ता हर एक मुसलमान के बदले 5 काफिर मरने लगे. काफिरों की फौज पीछे हटी
اور ٹینشن میں پڑ گئی کہ یار یہ ہم ان سے 3 گنا زیادہ ہیں اور ہم ان کو ان کی جگہ سے بھی نہیں لا پا رہے. مین وائل مسلمانوں نے اپنی صفوں کو بدلا اور فریش لوگوں کو سامنے لا کر کھڑا کر دیا. ابو جہل نے دوبارہ فل فلیج حملے کا حکم دیا, لیکن پھر وہی ہوا اور کافر فوج پیچھے ہٹنے لگی. لیکن اس بار مسلمانوں نے ان پر حملہ کر دیا اور کافروں کی فوج بدر کو چھوڑ کر ہر طرف بھاگنے لگی. ابو جہل مارا گیا. اچھا, مکہ میں سارے جیت کی خبر کا انتظار کر رہے تھے, کیونکہ پچھلے 60 سال میں مکہ کے قریش کو کوئی بڑی شکست نہیں ہوئی تھی اور آلموسٹ 65 سال پہلے انہوں نے ابرہہ کے 60,000 فوج کو بھی ہرایا تھا, اور اس کی وجہ سے پورا عرب قریش کو اپنا لیڈر مانتا تھا. لیکن اب مکہ کے قریش صرف 313 لوگوں سے ہار گئے. پہلے جو لوگ جنگ سے بھاگ کر مکہ پہنچے تو ان پر کسی نے یقین ہی نہیں کیا کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم جنگ ہار گئے ہوں. لیکن آہستہ آہستہ انہیں سمجھ آنے لگی کہ وہ یہ جنگ اور پورے عرب میں اپنی عزت ہار چکے ہیں. ایک مشہور ویسٹرن ہسٹورین لکھتے ہیں کہ جنگ بدر سے پہلے عرب محمد کو ایک کمزور آدمی سمجھتے تھے جس کو اپنے ہی لوگوں نے نکال دیا تھا اور وہ دوسروں سے مدد مانگتا پھرتا. لیکن جنگ بدر کے بعد محمد ایک بادشاہ اور ملٹری جینیس کے طور پر پورے عرب میں مشہور ہو گیا, کیونکہ انہوں نے اپنے سے 3 گنا بڑی فوج کو ہرا کر دکھایا تھا. جیت کی خبر لے کر جب مسلمان مدینہ پہنچے تو ہر طرف خوشی اور سیلیبریشن چل رہی تھی. لیکن جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں داخل ہوئے تو ان کو پتہ چلا کہ ان کی بہت ہی پیاری بیٹی رقیہ, جس سے وہ بہت پیار کرتے ہیں, کچھ ہی دن پہلے فوت ہو چکی ہے. اس بات سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت دکھ ہوا, لیکن مسلمانوں کی خوشی اور سیلیبریشنز جاری رکھنے کے لیے انہوں نے اپنے غم کا ذکر کسی سے بھی نہیں کیا. اور یہ سیلیبریشن زیادہ دیر چل بھی نہیں سکتی تھی, کیونکہ اس بار ابو سفیان نے پورے عرب سے 3,000 کی فوج جمع کر کے مسلمانوں سے بدلہ لینے کی تیاری شروع کر دی تھی. They are gathering. Every young man with a sword is on his way to Mecca. سو گائز, یہ تھا ہمارا ریاکشن آن جنگ بدر. یہ پہلی جنگ تھی 313 ورسز 1,000 کی فوج مکہ کی کافروں کی, اور اس میں ابو جہل کی جان گئی. اور اس کے بعد جو جنگ ہوگی وہ ہوگی جنگ احد. جنگ احد میں آئی تھنک 700 مسلمان تھے اور 3,000 مکہ والے, 3,000 ایکچولی پورے عرب کے کافر تو وہ تھے, اور ان کے ساتھ جنگ ہوئی تھی. تو اس کی ہم سٹوری آپ کے ساتھ شیئر کریں گے انشاءاللہ. کل انشاءاللہ ضرور آپ کے لیے وہ ویڈیو ضرور لے کے آئیں گے. اینڈ یہ ہمارے اسلام کے جو واقعہ ہیں, میں آپ سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ اپنے گھر کے بچوں کو بھی بتائیں, بیکاز اگر ہم نہیں بتائیں گے انہیں تو کہاں سے انہیں پتہ چلے گا اور کیسے وہ آگے بڑھیں گے لائف میں, رائٹ. اور اگر انہیں اپنے اسلام کی ہسٹری کا ہی نہیں پتہ ہے, اگر انہیں یہی نہیں پتہ ہے کہ جنگ احد کیا ہے, جنگ بدر کیا ہے, جنگ خندق کیا ہے, جنگ متا کیا ہے, کیسے پتہ چلے گا انہیں کوئی بھی چیز؟ انہیں مشکل ہے, پھر وہ آگے کیسے اپنی لائف گزاریں گے؟ یہ چیزیں پتہ ہونی بہت ضروری ہیں. تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ بتائیں, ٹھیک ہے جی. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہوگا. اچھا لگا ہے ضرور بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں. مجھے تو یہ کوہستانی چینل کی جو یہ ویڈیوز ہیں بہت انٹرسٹنگ اور بہت اچھے سے سمجھ آ جاتی ہیں اور دماغ میں بس جاتی ہیں, تو ایک بہت اچھی چیز ہے. جزاک اللہ خیر. فی امان.